हम सब मरी जा रहे थे। फरहीन मुस्तफ़ा से रास्ते में मुलाकात हुई। मरी जाते हुए रास्ते में इतने मोड़ आते हैं कि कराची की फरहीन को अपनी तबीयत पर काबू रखना मुश्किल होने लगा। वो बार बार कोच रुकवाती, नीचे उतरती और वापस आकर निढाल सी सीट पर ढह जाती। कोई उन्हें छालिया की पेशकश करता, कोई च्युइंगम देता, मगर वो बस अपनी थर्मोस से घूंट घूंट पानी भरती रही। और इसी तरह से इनकी बिगड़ी तबीयत को लेकर सब फिक्रमंद भी रहे। आखिरकार वो इदारे की डिप्टी डायरेक्टर HR और एडमिन जो थी, जो सभी जर्नलिस्ट और डेवलपमेंट सेक्टर के कुछ और अरकान को लेकर तरबियती वर्कशॉप का एहतमाम करवा रहा था। फरहीन बहुत स्मार्ट और प्रॉमिसिंग खातून है। उन्हें इस बड़े इदारे से वाबस्ता हुए अभी चंद माह ही हुए हैं और उम्मीद ये जाहिर की जा रही थी कि वो जल्द ही इस इदारे की डायरेक्टर HR हो जाएंगी। लेकिन रास्ते भर तो फरहीन की तबीयत बहुत ही खराब रही। मोशन सिकनेस कहते हैं इस बीमारी को, यानी दौरान सफ़र समात और बसारत के तजब्जुब की वजह से दिमाग में बनते बिगड़ते मनाजिर की वजह से हिस्सात कुछ उलट पलट का शिकार हो जाते हैं, जिससे दिल मतलाने लगता है और कभी कै भी हो जाती है। मरी पहुंचते ही वो बहुत जल्द माजरत करके अपने कमरे की जानिब चली गई। होटल की इंतजामिया को इनकी तबीयत के बारे में पहले से ही आगाह कर दिया गया था और हम सब नौवारिद होटल की लॉबी में अपने सामान के करीब जरूरी कागजी कार्रवाई के इंतजार में टहलने लगे। कुछ लोग बैठ गए। जब ही एक खातून ने फरहीन को मिलने वाले VIP इस्तकबालिये पर तंज करते हुए कहा, भाजी लगता है इस होटल में अक्सर ही तफरीह के लिए आती जाती रहती हैं। इस बात पर कुछ दूर सोफे पर बैठी खातून फौरन मतवज्जे हो गई। तफरीह करने नहीं भाई, ऑफिशियल टूर्स पर आती हैं, बुरी बातें मत करो। और दोनों ही एक मानी खेज मुस्कुराहट का तबादला करते हुए खामोश हो गई। रात का खाना खाया गया। सब लोग होटल के बहुत ही खूबसूरत लॉन में निकल आए। अफसानी सा माहौल था, मरी का खुशगवार मौसम। सब चाय की प्यालियों पर आलमी मसाइल पर गुफ्तगू होने लगी और बाहमी तारुफ का सिलसिला भी चल निकला। वहीं किसी ने फरहीन की तबीयत का जिक्र किया और एक 30-32 साल के संजीदा सूरत नौजवान ने कहा, आप क्यों फिक्र करती हैं, वो इस सफर की आदी हैं, सुबह तक ठीक हो जाएंगी। उन्हें अक्सर इसी जगह पर अपने बॉस या बॉस के दोस्तों के साथ देखा गया है। कहानियां तो काफी सुनने में आती हैं। मे बी शी इज मिसिंग द कंपनी, यानी हो सकता है वो उनकी गैर मौजूदगी महसूस कर रही हो। इस बात पर ग्रुप में किसी ने तबसरा तो नहीं किया, मगर सबके चेहरों पर कुछ मानी खेज सी मुस्कुराहट जम जरूर गई। कुछ ही देर के बाद खवातीन के मसावी हकूक, गुर्बत के खात्मे, बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल पर बातचीत फिर से शुरू हो गई और गुफ्तगू एक बार फिर इमदाद की कमी, बैनुल अक़वामी इमदादी इदारों की जानिब से इंतज़ामी मुतालबात की तरफ से होती हुई नौकरियों की कमी बेशी पर आ गई। सब जगह सिफारिश चलती है, ताल्लुकात काम आते हैं, और लड़कियों का क्या है, वो तो कम उम्री में ही बड़ी तरक्की कर सकती हैं। जरा जदीद लिबास पहन लें, थोड़ा सा सजा समरा चेहरा ले आए और कुछ खुला डुला मिजाज हो तो नौकरियां तो लगता है प्लेट में रख के मिल रही हैं। बात कहने वाला कोई मर्द नहीं था, जरा पुख्ता उम्र की एक ऐसी खातून थी जिनकी नशिस्त बर्खास्त और लिबास को देखकर लग रहा था कि शायद तालीम याफ्ता है, मगर सोच की बालिदगी में कई एक गुंजन अभी बाकी थे। जी हाँ, और फिर ये खवातीन दूसरों का पत्ता भी बड़ी जल्दी काटती हैं। जैसे फरहीनी को ले लें, इनकी जगह महमूद सुबहानी को आना था, मगर थोड़ा सा खुला गरेबान और रेशमी बाल फिर कमाल तो करते हैं ना। ये जहरीला तबसरा एक ऐसे साहब का था जो 2 किताबों के मुसन्निफ हैं और जुज़ वक्ती मुख्तलिफ जामियात में दर्स भी देते हैं। और जी, मेरी तो ACR भी फरहीन बाजी ने ख़राब कर दी थी। हम पिछले इदारे में इकट्ठे थे। फरहीन के एक साबिक दफ्तर की साथी ने मालूमात में इजाफा किया। मिजाज की बहुत तेज है, नाक पर मक्खी नहीं बैठने देती, मगर जब बात आ जाए चापलूसी की तो बॉस की बेगम तक के लिए गुलदस्ते लिए पहुंच जाती हैं। बेचारी की इसीलिए तो शादी नहीं हुई। अपने साथ के किसी मर्द को तो कभी लिफ्ट ही नहीं कराई और बड़ी ऊंची जगहों पर खूब अदाएं दिखाती हैं। मुसन्निफ और नौजवान लड़का दोनों ही अपने अपने दिल का जहर उगल रहे थे। अच्छा छोड़े ना, ये फरहीन का अपना मसला है, अब हम इनको इस दरमियानी उम्र में बदल तो सकते नहीं। ये फरहीन की कंपनी में मुआविने खुसूसी थी।
میری تو باس ہے بھائی، میں تو بہت ڈرتی ہوں، کسی روز دوسروں کی طرح مجھے بھی جاب سے ہی نہ نکلوا دے۔ بظاہر تو بڑی میٹھی باتیں کرتی ہیں۔ بات پھر نوکریوں کے عدم استحکام اور معاشی حالات کی طرف مڑ گئی۔ اگلی صبح فرحین نے ناشتہ کمرے میں منگوا لیا۔ ان کی طبیعت ابھی سنبھلی نہیں تھی۔ ٹھاٹ ہے جی، یہاں ہمیں کہا گیا تھا کہ 7 بجے ناشتے پر پہنچ جانا، دیر ہو جائے گی تو مسائل ہوں گے۔ بھائی باجی کی عیاشی ہے۔ وہ سب لوگ فرحین کی غیر موجودگی میں انہیں باجی کہہ کر ایک نک نیم کے ساتھ پکارتے تھے۔ دبی دبی سرگوشیاں میز کے ایک کونے میں ابھری، لیکن سب نے سنی انسنی کر دی اور ناشتے پر ہی دھیان دیتے رہے۔ دراصل فرحین ایک درمیانی عمر کی طرح دار سی خاتون تھی۔ نفیس لباس، سلیقے سے بنے بال، مہنگا ہینڈ بیگ اور جدید طرز کا دھوپ کا چشمہ دور سے ہی بتا دیتا تھا کہ خاتون میں دم ہے۔ بیرون ملک سے کچھ پڑھ کر بھی آئی تھیں اور ویسے بھی اپنے ملک کی سب سے بڑی یونیورسٹی کی ڈگری بھی تھی ان کے پاس، مگر ان کے ساتھ کام کرنے والے اور ان کے شعبے سے وابستہ دوسرے لوگوں کی اکثریت ان کی کامیابی کو ان کی خوبصورتی اور اداؤں کا نتیجہ سمجھتی تھی۔ دن بھر وقفے وقفے سے فرحین کی شخصیت پر کوئی نہ کوئی تبصرہ کرتا رہا۔ کسی نے ان کے ناکام معاشقوں کا ذکر کیا تو کسی نے باس کی بیوی اور فرحان کی لڑائی کی خبریں اچھالی۔ ان کے سابق دفتر کے ساتھی نے بڑے وثوق سے بتایا، کوئی چنگاری ہوتی ہے تو آگ لگتی ہے نا، اور آگ ہو تو دھواں اٹھتا ہے، باتیں بلا وجہ میں تھوڑا پھیلتی ہیں، لیکن باتیں تو پھیل جاتی ہیں۔ اور پھر کچھ روز کے بعد ایک بات جنگل کی آگ کی طرح پھیلی، اور وہ یہ تھی کہ ادارے نے فرحین مصطفیٰ کو ترقی دے دی ہے اور اب وہ ڈائریکٹر ہیومن ریسورس مینجمنٹ ہے اور وہ بہت سارے لوگوں کی نوکریوں کا فیصلہ کر سکتی ہیں۔ فرحین، یو ایکچولی ڈیزرو اٹ، کانگریٹس مائی ڈیئر۔ پہلی مبارکباد دینے کے لیے پہنچے 2 کتابوں کے مصنف اور جزوقتی استاد، اور ان کے پیچھے پیچھے وہ نوجوان بھی جس نے کہا تھا کہ وہ تو اپنے ساتھ کے لوگوں کو گھاس ہی نہیں ڈالتی ہیں۔ اور لائن میں مبارکباد دینے والے اور بھی بہت سارے لوگ کھڑے تھے۔ ان کے دفتر کی سابق ساتھی جو اب کہہ رہی تھی، فرحین یو آر مائی بیسٹ فرینڈ، میں جانتی تھی کہ تمہاری محنت ایک دن ضرور رنگ لائے گی اور تم بہت زیادہ کامیابی حاصل کرو گی، اور یقیناً تم ہی اس سیٹ کی سب سے زیادہ اہل ہو۔ آئی ایم سو پراؤڈ آف یو مائی ڈیئر۔ اور ان کے دفتر میں معاون خصوصی نے بھی ان کے سامنے اپنی عرضی پیش کی، میڈم مجھے بھول مت جائیے گا، میری بھی پروموشن کروا دیں۔ روزگار کے تلاش کے سفر میں کبھی کبھی لگتا ہے نا، ہم سب بھی موشن سکنس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ نظر و آواز کے امتزاج سے صورتحال کی بدلتی ہوئی تصویریں ہمارے ذہنوں کو الجھا دیتی ہیں۔ ہم کردار کے اوصاف حمیدہ کے بجائے اپنی سطحی سوچ سے، خاص طور پر عورتوں کی کامیابی کو ان کے جسم، لباس اور انداز سے جوڑ دیتے ہیں، اور پھر اپنی اس سوچ کو جگہ جگہ کی صورت میں بدبودار طریقے سے پھیلاتے رہتے ہیں۔